اس کے دور میں جو دو کام ہوئے، بڑے امپورٹنٹ کام ہوئے اس کے دور میں جناب، بلکہ دو نہیں بلکہ تین کام ہوئے۔ ایک تو انڈین نیشنل کانگریس کو جناب والا مطلب ہے کہ ایجاد کیا گیا۔ انڈین نیشنل کانگریس ایک مذہبی جماعت، مطلب سیاسی جماعت، اس کو ایجاد کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جناب محمدن ایجوکیشن کانفرنس، ٹھیک ہے، اس کو بھی اس کے دور میں۔ اچھا یہ بتائیے گا 1884 میں ایک کانفرنس ایجاد ہوتی ہے، وہ میرے ذہن سے اتر گئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں نے کیا لکھنا تھا۔ کوئی یاد ہے؟ 1884 میں بنائی گئی تھی، وہ بھی مطلب محمدن ایجوکیشن کانفرنس ہے نا، اس طرح ملتی جلتی ہے۔ خیر لکھیے گا، اس لارڈ کیوبیک کانفرنس، نہیں، اس لارڈ کے دور میں ایک انگریز جو کہ ایک سول سروینٹ تھا، سول سروینٹ کون ہوتا ہے بھلا؟ جو سی ایس ایس کے ایگزام کر کے آتے ہیں ان کو سول سروینٹ کہتے ہیں۔ سول سروینٹ جو کہ ایک سول سروینٹ جو بنگال میں تعینات تھا، جس کا نام اس کا نام کیا تھا؟ ALLAN، ایلن، OCTAVIN، اوکٹیوین، HUME، ہیوم، AO ہیوم۔ اس کا نام کیا تھا؟ AO ہیوم تھا۔ اس کو AO ہیوم کہا جاتا ہے، یعنی A اور O ہیوم، ٹھیک ہے۔ تو ایکچولی اس کا پورا نام ہے، جس کا نام ایلن تھا، یہ 1882 میں ریٹائرڈ ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ انڈیا کے لوگ ہندو اور مسلمان انگریزوں کے خلاف بہت بھڑکے ہوئے ہیں، مگر ان کو سیاست کرنا نہیں آتی۔ والی میوٹ ہے، صفدر نذیر والی میوٹ رکھیے گا۔ ان کو سیاست کرنا نہیں آتی، اس لیے اس نے سوچا کہ کیوں نہ ان کی مدد کی جائے تاکہ یہ لوگ اپنا مقصد حاصل کر سکیں۔ اس لیے اس نے ایک سیاسی پارٹی کی بنیاد رکھی۔ ہاں جی، اب میں تھوڑا سا انگلش میں لکھ دیتا ہوں۔ اٹ واز فاؤنڈیڈ ایٹ GOKULDAS گوکل داس TEJ تیجپال
गोकुल दास तेजपाल संस्कृत SANSKRIT संस्कृत कॉलेज संस्कृत कॉलेज इन बम्बई। यानी कि पहले आप सिर्फ बम्बई के अंदर पढ़ते हैं कि बम्बई के अंदर ये फाइंड हुई, लेकिन आज मैंने आपको उस कॉलेज का नाम भी बता दिया जहां पे ये तकरीब होती है, इन बम्बई, विद 72 delegates attendance। 72 लोगों ने या 72 वफूद ने इस मीटिंग को अटेंड किया। ठीक है, 72 वफूद इसके अंदर शामिल थे। अटेंडेंस A.O. Hayum was the founder and Secretary General of INC। INC का मतलब क्या होगा? इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब इसके अंदर जनाब सिर्फ इंडिया के जो हिंदू के थे ना, उनके लिए ये जमात नहीं बनाई थी। जमात तो अंग्रेजों ने बनाई थी, और अंग्रेजों ने ये जमात बनाई थी, ये जनाब उन्होंने तमाम मजहब के लोगों के लिए बनाई थी। इसमें इंग्लैंड मुसलमान जो है वो आ सकते हैं, इसके अंदर जनाब वाला जो इसके हिंदू हैं मतलब वो आ सकते हैं, सिख आ सकते हैं, हर किस्म के लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यानी कि ये एक ऐसी जमात थी जो इसके ऊपर पार्टिसिपेशन वो कर सकते थे। इसलिए जनाब इसके ऊपर बात करेंगे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक हो गया, फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल ये थे, एंड WC का मतलब एक्चुअली क्या है? WC का मतलब है WOMES, वोमेश, CHANDUR, वोमेश चंद्र बनर्जी, BONNERJ, बनर्जी was first president। ओके, समझ आ गई? यानी कि आप ये समझिएगा जनाब कि इस अंग्रेज लॉर्ड के जो ये 4 साल का दौरानिया रहता है, इसके दौरान यहाँ बंगाल का एक सरकारी अफसर होता है जो कि बरतानिया का होता है, वो 1882 में रिटायर हो जाता है, और उसके बाद वो ये समझता है कि जनाब जो हिंदुस्तान के लोग हैं वो सियासत से बिल्कुल दूर है, उन्हें पता ही नहीं है कि अपने हकूक कैसे हासिल करते हैं। लिहाजा वो सोचता है कि जनाब इनके लिए कोई सियासी जमात बना के दे दी जाए ताकि ये इसके अंदर जो है अपने आप को बिजी रखें और हमारा दिमाग थोड़ा कम खाएं। ठीक है, बल्कि समझ लें कि इन्होंने ये एक एहसान किया जनाब इंडियन लोगों के ऊपर, ताकि उन्हें पता चले कि जनाब किस तरह जनाब हम अपने हक को जो है हासिल कर सकते हैं। क्या हुआ जनाब कि इन्होंने हिंदुस्तान के अंग्रेजों के खिलाफ बहुत भड़के हुए थे, मगर सियासत का नहीं पता था, इसलिए उन्होंने सोचा कि उन्हें उनको मदद की जाए। इसलिए उन्होंने एक सियासी जमात की बुनियाद रखी। कहाँ पर? इट वॉज फाउंडेड एट गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज इन बम्बई with 72 delegation attended the meeting। A. Hayum was the first secretary general and इंडियन नेशनल कांग्रेस जो जमात थी उसका नाम था, और WC यानी वोमेश चंद्र बनर्जी was the first president। ओके, समझ आ गई? अब आगे चलते हैं। स्क्रीन शॉट भेजा है साहब, ये शायद आपने नहीं भेजा अभी तक स्क्रीन शॉट, मतलब ठीक है भेजिए। अच्छा जी, क्या नाम था उसका भला? इंडियन नेशनल कांग्रेस। ये जनाब इंडियन नेशनल कांग्रेस फाउंडेड कब होती है? फाउंडेड दिसंबर की कौन सी डेट होती है? 28।
28 दिसंबर 1885 में फाइंड आउट की। ठीक हो गया। अब फाउंडर तो मैंने आपको लिखवा दिया, ए और ह्यूम था, लेकिन इसके अंदर मैं आपको बताऊं कि इसके जो मतलब है कि प्रेसिडेंट के ऊपर जो सवाल इसके ऊपर आते हैं, प्रेसिडेंट के अंदर जनाब फर्स्ट कौन होता है बोला? WC बनर्जी। सेकंड कौन होता है बोला? हाँ जी, सेकंड होता है जनाब सर ये बैनर्जी हैं, BANNER। बनर्जी हैं, पता नहीं, दोबारा चेक कीजिएगा। दादा चेक कीजिएगा, बताइएगा। दादा बाई NAORJ, नोरा जी। सर बनर्जी है। ठीक हो गया। चलिए आगे, थर्ड नंबर वाला बंदा बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है जनाब बदरुद्दीन TAYAB, तैयब जी। ये जनाब मुसलमान था, मुसलमान, फर्स्ट मुस्लिम। ठीक है, फर्स्ट मुस्लिम, पहला मुसलमान। तो पहला मुसलमान था जो कि जनाब इस जमात का जनाब वाला सदर बनता। ठीक है, और इसके अलावा जनाब और कौन सा बंदा इंपॉर्टेंट है? अच्छा जी, चौथे नंबर वाला भी इम्पोर्टेंट है। चौथे वाला इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि बाकी सारे जो है इंडियन है, लेकिन चौथे वाला जो बंदा था, ये जनाब पहला बंदा था जो अंग्रेज था, जिसका नाम था जॉर्ज GEORGEYUL, पहला अंग्रेज सदर, यानी फर्स्ट ब्रिटिश, हुआ द फर्स्ट ब्रिटन बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। ठीक है, ओके जनाब, ये जमात बन चुकी है, 72 लोगों ने अब इसको किया। कहाँ पे इजलास हुआ? बम्बई इस्लाम कॉलेज में। ओके, सारी बातें। अब सर सैयद अहमद का क्या रिएक्शन था? सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों को सियासत से मना कर दिया। ठीक है, क्योंकि सर सैयद चाहते थे कि मुसलमान पहले अपनी तालीम पर तवज्जो दें। सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों को सियासत में हिस्सा लेने से बड़ी सख्ती से मना किया, क्योंकि सर सैयद अहमद खान के वो चाहते थे कि जनाब पहले आप पढ़ें, आप अपने आप को बनाएं, जब तक आप बन नहीं सकते तब तक आप इसके अंदर हिस्सा ना लें तो ज्यादा बेहतर है। ठीक है, इसके बाद जनाब लिखिएगा इसके दौर में और कौन सा काम हुआ? मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस। हाँ जी, ये कॉन्फ्रेंस 30 दिसंबर 1886 में अलीगढ़ में पहली बार मुनक्किद हुई। अलीगढ़ में पहली बार मुनक्किद हुई। इसके बानी सर सैयद अहमद थे। इसका मकसद
اس کا مقصد ہر سال ایک جلسہ ہوگا اور اس میں تعلیم کی بات کی جائے گی. ٹھیک ہو گیا؟ تو یعنی محمدن ایجوکیشن کانفرنس ایکچولی کیا تھی؟ آل انڈیا محمدن ایجوکیشن کانفرنس. تو یہ جناب 30 دسمبر 1886 کو ہوتی ہے. سر سید احمد خان بانی تھے اور علی گڑھ میں اس کا مطلب افتتاح کیا گیا. اور اس کے اندر یہ ہوا کہ اس کے اوپر ہر سال ایک سیشن ہوا کرے گا اور اس کے اندر جناب باقاعدہ طور پہ تعلیم کے اوپر بات کی جائے گی. ٹھیک ہو گیا؟ ایک کانفرنس 1884 میں بھی ہوتی ہے، وہ میرے ذہن سے اتر گئی ہے، پتہ نہیں وہ کون سی تھی، وہ بھی میں نے آپ کو لکھوانی تھی، ذہن سے نام بڑا آسان تھا اس کا. چلے خیر آتی ہے تو میں بتاتا ہوں. تو اس کے دور میں نا بڑے امپورٹنٹ سر کام وہ جو ہوئے. ایسوسیشن تھی، محمدن ایسوسیشن تھی کوئی، وہ تو محمدن ایسوسیشن وہ امیر علی نے نہیں بنائی تھی. بالکل امیر علی نے بنائی تھی. چلے خیر میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے بارے میں، آگے لکھیے گا. آپ اسکرین شاٹ بھیجیے گا. اسکرین شاٹ بھیجیے گا اپنے رابطے سے، بھیجیے. ٹھیک ہو گیا. ہاں جی سر جی اس کا نام کوئی اور تھا. چلو خیر میں بتاتا ہوں آپ کو. سر محمدن اینگلو اورینٹل کالج. نہیں وہ اور ہے، وہ تو 1870 میں تھی نا، وہ تو ہم نے پڑھ لیا تھا. MAO کالج جو تھا. آگے لکھیے گا جناب لارڈ LONS لانس DOWN لانسڈاؤن. یہ جناب 1888 سے لے کر 1892 تک رہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اس کے دور میں ایک مطلب جو کام ہوتے ہیں، اس کے دور میں 1888 میں سندھ کے اندر دریائے سندھ پر ایک برج بنایا گیا. ایک برج بنایا. ہاں جی کیا نام تھا بھلا، یاد ہے کسی کو؟ اس کا نام تھا لانس ڈاؤن برج. ٹھیک ہے، لانس ڈاؤن برج اکثر پیپر میں آتا ہے کہ یہ کس کے جناب دور میں بنا، کون سے سال میں بنا اور کون سے اس کے اندر بنایا گیا، سال میں بنایا گیا، اور اس کا نام کیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد لکھیے گا انڈین کونسل ایکٹ 1892. یہ ایک نیا قانون آیا. ٹھیک ہے، اس آئین کے تحت لیگز لیٹو اسمبلی کی تعداد بڑھا دی گئی. ٹھیک ہے، اس میں انگریزوں
انگریزوں نے کہا کہ ہم ہندوستان میں انڈین ڈیموکریسی لے کر آئیں گے. اوکے, انڈین ڈیموکریسی لے کر آئیں گے. اچھا جی, ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے؟ ڈیموکریسی اتھارٹی ٹھیک ہے. آپ کو جتنے زیادہ لوگ چاہیں گے آپ اتنے ہی اسٹرانگ ہوں گے. ٹھیک ہے, جو جس کے ووٹ ہوتے ہیں وہی بن جاتا ہے. اس وقت 651 ہندو اور مسلمان 351 تھے. اچھا, یہ آپ نے اوپر کیا لکھا ہے؟ ڈیموکریسی اتھارٹی ود میجورٹی. ڈیموکریسی کی یہ ڈیفینیشن ہے, اتھارٹی ود میجورٹی. ٹھیک ہے, اس وقت 651 ہندو اور مسلمان 351 تھے. اس وقت کسی بھی صوبے میں مسلمانوں کی میجورٹی نہیں تھی. اور مسلمانوں نے اس آئین کو ماننے سے انکار کر دیا. مسلمانوں نے کہا کہ یہ جناب جو آپ کا قانون ہے اس کو ہم نہیں مانتے. اسکرین شاٹ بھیجیے گا. تو جناب مسلمانوں نے اس قانون کو ایکسیپٹ نہ کیا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ یہ یعنی کہ اسمبلی کی تعداد میں بتا رہا ہوں, 651 اسمبلی کے اندر جو نہیں کیا تھا انہوں نے. جی ایکسپٹ کیوں نہیں کیا تھا؟ وہ تو تعداد میں کم تھے. تعداد میں کم تھے تو اس لیے ان کی حکومت بننی نہیں تھی, اس لیے انہوں نے نہیں مانا نا. دیکھیں نا, جب آپ ایک حکومت کو مطلب میجورٹی ہوگی تو آپ کی حکومت بنے گی. جب آپ کی میجورٹی ہی نہیں ہے پھر تو حکومت ہی نہیں بنے گی. لہٰذا انہوں نے کیا کہا کہ جب ہماری میجورٹی نہیں ہوگی تو پھر تو ہم حکومت نہیں بنا سکیں گے. لہٰذا ہم اس قانون کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. جب ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو پھر ہماری جو مطلب ممبر بیٹھے ہوئے ہیں, چلو کچھ نہ کچھ ہمیں جو ہے ہمارا رہے گا نا ممبر. اس لیے انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کیا. سر کافی نہیں ہے آج اتنے, بات تھوڑا سا رہ گیا. 1898 میں سر سید احمد خان کی وفات ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, وفات ہو جاتی ہے. اس کے بعد مسلمان سیاست میں حصہ لینا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے کیا؟ چلیں جی, ویسے بھی مطلب 10 منٹ رہ گئے ہیں اور ٹائم ختم ہو رہا ہے.
मैंने 8:50 तक आपको कहा था कि 8:50 तक क्लास होगी। सर दो सही मिनट बात किस जगह पे हुई, दफन किधर है? सर सैयद अहमद खां अपनी जो यूनिवर्सिटी है ना तो अलीगढ़ के साथ उन्होंने एक मस्जिद बनाई थी, मस्जिद के हाथ में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है ना वहां पे दफन। अच्छा जी, मंडे को हम जब लेक्चर लेंगे तो आपने याद रखना है हमने NWFP के बारे में पढ़ना है। NWFP को 1901 में सुबह जो बनाया जाता है तो उसके अंदर जनाब हम उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे और वहां से शुरू करेंगे। ठीक हो गया? तो ये जनाब आप जी जो तारीख होती है ना इसको अगर आप उर्दू में अच्छी तरह पढ़ते जाएंगे, सुनते जाएंगे, जब आप इंटरव्यू के अंदर बैठे होते हैं ना फिर आप कॉन्फिडेंस के साथ बैठ के जवाब देते हैं और फिर आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लिहाजा जनाब इसको आप अच्छी तरह से करेंगे इंशाल्लाह ताला। कल हमारा लेक्चर जो होगा वो इस्लामिक स्टडी के ऊपर भी होगा और उसके ऊपर हम कोशिश करेंगे कि इस्लामिक स्टडी और उसके साथ अगर टाइम हुआ तो फिर हम मॉडल पेपर पढ़ेंगे। लेकिन कल इंशाल्लाह ताला जनाब हमारी कोई स्टोरी कोई भी नहीं होगी किसी किस्म की। पीके के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेंगे कि कैसे आया और क्या क्या तरीका कार है। बाकी इंशाल्लाह ताला तो हम कल इंग्लिश ग्रामर जो है ना आखिरी 2 दिन जो होंगे ना मतलब जुमेरात और जुम्मे वो इंग्लिश ग्रामर के ऊपर हम जोर देंगे। ठीक है? हाँ जी, और कोई सवाल आपका रहता हो जनाब? एनीवन? सर मैथ में जो है ना वर्ब और इसके जो है ना एडजेक्टिव प्रपोजिशन जो भी है इसकी थोड़े करा दे, जो नॉन प्रोनाउन होते हैं इस ये हवाले से। मैथ में आते हैं जी और ये तो इंग्लिश में आते हैं ना। इंग्लिश में सारे इंग्लिश में करा दे और मैथ के भी कुछ करा दे। नहीं मैथ के जिसको नहीं आते ना मैं ऐसा इसके अंदर जो है सेंड करता हूँ लेक्चर अभी और सर मैथ के इंग्लिश तमाम के भी ये लेक्चर जो जिसको नहीं आते वो वर्ब उसको होते फॉलो हैं अप करेगा। प्रोनाउन इस पे जो है ना थोड़ा सा फोकस कराएं, प्रपोजिशंस नहीं वगैरह। इंशाल्लाह ताला वो हो जाएंगे। आप बेफिक्र रहें क्योंकि हमारे पास जो है वो क्या कहते हैं तो मैंने आपको एक्टिव वाइज पैसे वाइज खत्म करा दिए थे। डायरेक्ट एंड डायरेक्ट जो है हमारे वो चल रहे हैं। ठीक है? तो इंशाल्लाह कल डायरेक्ट एंड डायरेक्ट के ऊपर हमारा